सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मैं आज गिलगित को उनकी जो यौम आज़ादी है उसकी फंक्शन पे मुबारक देता हूँ। पाकिस्तान में बाकी पाकिस्तान के इलाकों में हमें पूरी तरह ये नहीं पता कि ये क्या हुआ था 47 में गिलगित बल्तिस्तान में। लोगों को नहीं अंदाज़ा, और या बहुत कम लोगों को अंदाज़ा है कि यहाँ के लोगों ने लड़ी, डोगरा हुकूमत को शिकस्त दी और आज़ाद हुए, और फिर जाके स्कर्दू और बल्तिस्तान में जाके इन्होंने आज़ादी की जंग लड़ी, जो अगले साल इन्होंने 1948 में आज़ाद करवाया। तो मैं आज आपको ख़ास तौर पे मुबारक देता हूँ। बहुत मुबारक हो आपको। ख्वातीन और हज़रात, ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान को आज़ाद करता है। जब हम ये दावा करते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई खुदा नहीं, हम ये दावा करते हैं कि अल्लाह के सिवा हम किसी के सामने नहीं झुकेंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान को गैरत देता है, क्योंकि वो इंसानों के सामने नहीं झुकता, इंसानों के सामने हाथ नहीं फैलाता, सिर्फ अल्लाह पे उम्मीद रखता है। मैं अपनी कौम को, जो दुनिया की तारीख के सबसे अजीम इंसान थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उनको, आप सबको एक वाकया बताना चाहता हूं कि ला इलाहा इल्लल्लाह है क्या चीज़। अभी थोड़े से मुसलमान थे, मदीना की रियासत नई नई बनी थी, दो सुपर पावर्स थी, एक तरफ रोमन एम्पायर, बैजेंटाइन एम्पायर, और दूसरी तरफ पर्शियन एम्पायर। मुसलमान मुश्किल से उस वक्त चंद हजार थे। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मेरे ख्याल में 627 तारीख थी दुनिया की, जब रोमन एम्परर को, जो उनका बादशाह होता है, उसको खत लिखते हैं, और 628 को पर्शियन एम्परर को खत लिखते हैं। थोड़े से मुसलमान थे, वो बड़े बड़े सुपर पावर्स थी, उनके बादशाहों को खत लिखते हैं कि मैं अल्लाह का पैगाम लेके आया हूं, हक और सच का पैगाम। अगर तुम इस पैगाम को सुनोगे अपनी बेहतरी के लिए, अगर नहीं सुनोगे तो ये तुम्हारी बर्बादी है। अब ये सोचें कि कौन, किस तरह का एक ज़हन इस तरह का खत लिख सकता था। सिर्फ वो जो अल्लाह पे ईमान रखता था। और उन्होंने जो वो खत लिखे, किसको पता था कि 10 साल के अंदर अंदर वो दोनों बड़ी सुपर पावर्स घुटने टेक देगी मुसलमानों के सामने। मेरा कहने का मतलब ये कि ये हमारा, अल्लाह ने एक ख़ास तोहफा दिया हमें पाकिस्तान। इसका नारा था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। हमें ये समझना चाहिए कि बाहसियत कौम हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। हम वाहिद वो मुल्क हैं इस्लाम के नाम पे बना था। हमारे पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। हमने मदीना की रियासत के असूलों के ऊपर चलना है, क्योंकि मदीना की रियासत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी। और वो रियासत वो थी जिसने बुनियाद रखी 1000 साल तक मुसलमान दुनिया की सबसे बड़ी पावर बने रहे। वो मॉडल था हमारे लिए, हमेशा के लिए हमारे लिए वो मॉडल था। तो मैं
जब इस यौम आज़ादी पे गिलगित में खड़ा हूँ, मैं अब सारी अपनी कौम के सामने ये कहना चाहता हूँ कि हमें उन उसूलों के ऊपर चलना है जो उसूल बने थे, जो बुनियाद रखी गई थी मुसलमानों को एक अजीम दुनिया की कौम बनने में। हमारा मुल्क जब उठेगा, उन्हीं उसूलों के ऊपर जब हम पाकिस्तान को लेके जाएंगे, और वो उसूल, उनकी बुनियाद अदल और इंसाफ है। जितना हम अपने मुल्क में अदल और इंसाफ पे जोर डालेंगे, उतना ही अल्लाह की बरकत आएगी हमारी कौम पे। और ये जो शुरू में मैंने बात की ला इलाहा इल्लल्लाह की, ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान को गैरत देता है। गैरतमंद इंसान कभी किसी की गुलामी कबूल नहीं करता सिवाय अल्लाह की। वो कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता। और वो जब हम पाकिस्तान को उधर खड़ा करेंगे अपने पैर पे, जो हम खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, आप देखेंगे कि ये किस तरह कौम खड़ी होती है। यही कौम इंशाअल्लाह दुनिया में एक मिसाल बनेगी। मैं आज अपने कश्मीर में जो हमारे भाई बहन बुजुर्ग बच्चे जो ये नरेंद्र मोदी की जालिमाना हुकूमत के अंदर आज तकरीबन 3 महीने से उनके ऊपर कर्फ्यू लगाया हुआ है, उनके सारे बुनियादी हकूक खत्म किए हुए हैं, उनको इंसानों की तरह नहीं जानवरों की तरह रखा हुआ है। 9 लाख हिंदुस्तान की फौज उनको उन्होंने बंद करके रखा हुआ है। उन हमारे कश्मीरी भाइयों के लिए आज मैं ये पैगाम देता हूं कि सारी पाकिस्तानी कौम आपके पीछे खड़ी है, आपके लिए दुआएं कर रही है। मैं आपका सफीर भी हूं, बन चुका हूं, आपका तर्जुमान भी बन चुका हूं, और इंशाअल्लाह दुनिया में आपका वकील भी बन के सारी दुनिया में आपकी वकालत करूंगा। ये जो आज हम यहां यौम आज़ादी गिलगित की सेलिब्रेट कर रहे हैं, हमें ये समझना चाहिए ये चीज कि ये अगर ये जंग ना लड़ते, हो सकता है ये भी आज इस एक नरेंद्र मोदी की हुकूमत के जुल्म के नीचे आज ये भी मुश्किलों में पड़े होते। ये जो जज्बा है कुर्बानी का, ये हमें ला इलाहा इल्लल्लाह देता है। ये जो हमारे अंदर एक जज्बा पैदा करता है कि अल्लाह के हाथ में जिंदगी मौत है। एक मुसलमान ईमान वाला इंसान मौत का हमारे लिए हमेशा के लिए हमारे लिए वो मॉडल था। तो मैं जब इस यौम आज़ादी पे गिलगित में खड़ा हूं, मैं अब सारी अपनी कौम के सामने ये कहना चाहता हूं कि हमें उन उसूलों के ऊपर चलना है जो उसूल बने थे, जो बुनियाद रखी गई थी मुसलमानों को एक अजीम दुनिया की कौम बनने में। हमारा मुल्क जब उठेगा, उन्हीं उसूलों के ऊपर जब हम पाकिस्तान को लेके जाएंगे, और वो उसूल, उनकी बुनियाद अदल और इंसाफ है। जितना हम अपने मुल्क में अदल और इंसाफ पे जोर डालेंगे, उतना ही अल्लाह की बरकत आएगी हमारी कौम पे। और ये जो शुरू में मैंने बात की ला इलाहा इल्लल्लाह की, ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान को गैरत देता है। गैरतमंद इंसान कभी किसी की गुलामी कबूल नहीं करता सिवाय अल्लाह की। वो कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता। और वो जब हम पाकिस्तान को उधर खड़ा करेंगे अपने पैर पे, जो हम खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, आप देखेंगे कि ये किस तरह कौम खड़ी होती है। यही कौम इंशाअल्लाह दुनिया में एक मिसाल बनेगी। मैं आज अपने कश्मीर में
جو ہمارے بھائی بہن بزرگ بچے جو یہ نریندر مودی کی ظالمانہ حکومت کے اندر آج تقریباً 3 مہینے سے ان کے اوپر کرفیو لگایا ہوا ہے، ان کے سارے بنیادی حقوق ختم کیے ہوئے ہیں، ان کو انسانوں کی طرح نہیں جانوروں کی طرح رکھا ہوا ہے۔ 9 لاکھ ہندوستان کی فوج انہوں نے بند کر کے رکھا ہوا ہے۔ ان ہمارے کشمیری بھائیوں کے لیے آج میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ ساری پاکستانی قوم آپ کے پیچھے کھڑی ہے، آپ کے لیے دعائیں کر رہی ہے۔ میں آپ کا سفیر بھی ہوں، بن چکا ہوں، آپ کا ترجمان بھی بن چکا ہوں، اور انشاءاللہ دنیا میں آپ کا وکیل بھی بن کے ساری دنیا میں آپ کی وکالت کروں گا۔ یہ جو آج ہم یہاں یوم آزادی گلگت کی سیلیبریٹ کر رہے ہیں، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے یہ چیز کہ یہ اگر یہ جنگ نہ لڑتے، ہو سکتا ہے یہ بھی آج اس ایک نریندر مودی کی حکومت کے ظلم کے نیچے آج یہ بھی مشکلوں میں پڑے ہوتے۔ یہ جو جذبہ ہے قربانی کا، یہ ہمیں لا الہ الا اللہ دیتا ہے۔ یہ جو ہمارے اندر ایک جذبہ پیدا کرتا ہے کہ اللہ کے ہاتھ میں زندگی موت ہے۔ ایک مسلمان ایمان والا انسان موت کا خوف ختم ہو جاتا ہے، اور جب موت کا خوف ختم ہو جاتا ہے وہ بڑا انسان بن جاتا ہے۔ قرآن میں آیت ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ جو لوگ ایمان لے آئیں میں ان کے خوف دور کر دیتا ہوں۔ یہ خوف انسان کو غلام بنا دیتا ہے، مرنے کا خوف، رزق جانے کا خوف، ذلت کا خوف۔ اس سے ہمارا دین ہمیں آزاد کرتا ہے، اور اس لیے مدینہ کی ریاست میں تھوڑے سے مسلمان تھے اور دیکھتے دیکھتے دنیا کی سب سے بڑی عظیم قوم بن گئے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خوف ختم کر دیے۔ چھوٹے انسان بڑے انسان بن گئے، اور یہ ماڈل انشاءاللہ ہم نے پاکستان میں فالو کرنا ہے۔ میں آج ادھر کھڑا ہو کے آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں پہلی دفعہ 52 سال پہلے میں یہاں گلگت آیا تھا۔ آج سے 52 سال پہلے اپنے اسکول کے ساتھ آیا تھا۔ تب یہ چھوٹا سا شہر تھا، کاراکورم ہائی وے بھی نہیں بنا تھا، بڑی خطرناک سڑکیں تھی۔ یعنی یہاں سے گلگت سے جو ہنزا جب جانا تھا تو ابھی بھی مجھے یاد ہے، مجھے ایک ہی خوف تھا کہ کہیں وہ اتنی سی سڑک پہ جیپ نیچے نہ گر جائے۔ ہر 2000 گز اگر اس سڑک پہ جاؤ تو نیچے ایک جیپ ٹوٹی ہوئی گری پڑی ہوتی تھی۔ تو جو بھی یہاں بزرگ بیٹھے ان کو پتا ہے کہ کتنا مشکل ہوتا تھا یہاں سفر کرنا۔ اور یہ جو سارا علاقہ تھا، اس پہ کوئی بھی بڑے مشکل سے کوئی ٹورسٹ آتا تھا۔ آج اللہ کا شکر ہے یہ سارا علاقہ کھل گیا ہے، اور میں جو آگے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ میں یہ سارا علاقہ گلگت بلتستان ساری جگہ پھرا ہوا ہوں، ایک میں یہ علاقہ جانتا ہوں۔ میں آج آپ کی ساری دنیا بھی میں نے دیکھی ہوئی ہے۔ میں آج چیف منسٹر آپ کو اور گورنر صاحب آپ کو کہتا ہوں کہ ساری دنیا میں نے دیکھی ہے، سوئٹزرلینڈ، آسٹریا، خوبصورتی جگہ دیکھی ہے، لیکن جو گلگت بلتستان میں خوبصورتی ہے دنیا میں نے کہیں اتنی خوبصورتی نہیں دیکھی۔ ہم نے ایک نیا پاکستان کو کھول دیا ٹورزم کے لیے۔ 70 ملکوں کے لیے ہم نے ٹورزم ویزے ختم کر دیے ہیں، ایئرپورٹ پہ ٹورسٹ ویزے ملیں گے۔ ہم نے پاکستان کو کھول دیا ہے، کئی علاقے تھے جدھر NOC چاہیے تھا وہ کھول دیا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو آج ٹورزم ہے اس سے کئی گنا زیادہ ٹورزم آئے گی، جس سے انشاءاللہ یہ سارے علاقے کی خوشحالی بنے گی، حالات بہتر ہوں گے، آپ کا انشاءاللہ زبردست مستقبل ہوگا۔
اس کے علاوہ جو سی پیک ہے، جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، وہ گیٹ وے ہے، یہ گلگت بلتستان اس کا گیٹ وے ہے۔ تو جو ساری ڈیولپمنٹ آگے ہوگی، جو ملک دنیا میں سب سے تیزی سے ترقی کر رہا ہے وہ چائنا ہے، اور چائنا کو کنیکٹ کرتا ہے پاکستان سے گلگت بلتستان، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح کی ڈیولپمنٹ اس سارے علاقے میں ہوگی۔ میں آخر میں پھر سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے آج بڑا فخر ہے کہ میں آپ کے یوم آزادی پہ یہاں ہوں۔ میں یہ بھی آج کہنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کے لوگوں نے قربانیاں دیں، تب اللہ کا شکر ہے کہ آج آپ کے اوپر وہ نہیں گزر رہی جو کشمیر کے اندر، ہندوستان کے کشمیر کے اندر جو مسلمانوں کے اوپر جس طرح کا ظلم ہو رہا ہے۔ لیکن انشاءاللہ وہ بھی فکر نہ کریں۔ میرے خیال میں یہ جو نریندر مودی کر چکا ہے 5 اگست میں مقبوضہ کشمیر میں، انشاءاللہ یہ وہ اپنا آخری پتہ کھیل گیا ہے۔ جیسے ہی کرفیو اٹھے گا، انسانوں کا سمندر اپنی آزادی لینے کے لیے باہر نکلے گا، اور پہلے سے اور زیادہ جوش اور جذبے میں وہ اپنی آزادی مانگیں گے، اور انشاءاللہ کوئی طاقت روک نہیں سکتی کشمیر کو آزاد ہونے سے۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں۔ میں آج ساری فیملیز، اپنی پاکستانی فوج، خواتین و حضرات، آپ سب کا شکر گزار ہوں۔ آخر میں مجھے یہ احساس ہے کہ کتنی قربانیاں جو ناردرن لائٹ انفینٹری اس نے بعد میں بھی دی، وہ تو آپ نے جو 1947-48 میں قربانیاں دی وہ ہم سب کو پتہ ہے۔ آج میں شہداء کے وہاں جا کے دعا بھی کر کے آیا ہوں۔ میں آج خاص طور پہ اپنی پاکستانی فوج کو تو خیر میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جس طرح انہوں نے دہشت گردی کی جنگ جیتی، جو سپر پاور بھی جس طرح کی جنگ نہیں جیت سکے، انہوں نے جس طرح پاکستان میں جنگ جیتی اور ہمیں قربانیاں دیں، ملک کو محفوظ کیا۔ میں پاکستانی فوج کو تو مبارک دیتا ہوں، لیکن آج خاص طور پہ میں مبارک دینا چاہتا ہوں جو کہ یہاں گلگت بلتستان سے ہمارے نوجوانوں نے قربانیاں دیں، کارگل میں، وار آن ٹیرر میں، اور پھر سے جو ہیروز تھے 1947-48 کے، میں ان سب کو آج خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ شکریہ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔